अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। सोहराब बरकत आपसे मुखातिब है। वजिया स्वाति केस में 2 दिनों से जो मैं आपको कह रहा था कि बहुत बड़ी डेवलपमेंट होने लगी है, आज बहुत ही बड़ी डेवलपमेंट हो गई है और रिजवान हबीब को रावलपिंडी की जेल से निकाल दिया गया है। उन्हें निकाल कर किधर ले जाया गया है, ये बहुत सारे आपके सवालों के जवाब मिल जाएंगे और साथ साथ आपको ये बताएंगे कि आज बहुत दिनों बाद जो रिजवान हबीब हैं वो कोर्ट में बोले हैं और जज साहब को मुखातिब करते हुए बोले हैं और बड़े सख्त बोले हैं और बड़ा वाजे बोले हैं। वो जो बोले हैं वो हमारे रिपोर्टर ने बिल्कुल एग्जैक्ट मुझे बताया है, मैंने लिखा है, वो आपके सामने रख देते हैं। लेकिन असल में रिजवान हबीब को ले जाया, चिन्योट ले जाया गया है और ये कहा क्या गया है, ये ऑफिशियल मेरे पास डॉक्यूमेंट मौजूद है। ये ऑफिशियल डॉक्यूमेंट मैं आपको पढ़ के सुनाता हूं। बुनियादी तौर पर ये ऑफिस ऑफ द डिप्टी इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस, सिटी पुलिस ऑफिसर रावलपिंडी का ये बाकायदा ऑफिशियल डॉक्यूमेंट है और इसमें यह चीज कहा गई है कि रिजवान हबीब ने अपनी कन्फेशन में, जब उनसे जो इन्वेस्टिगेटिव ऑफिसर्स हैं जब वो तहकीकात कर रहे थे तो उन्होंने अपनी कन्फेशन में ये चीज मानी है कि जो डॉक्टर मेहदी थे, वजिया स्वाति के साबिक शोहर, उन्हें रिजवान हबीब ने कत्ल किया है। नाउ इट्स अ बिग थिंग, ये बहुत बड़ी चीज है कि उन्होंने ये चीज कन्फेस की है कि डॉक्टर मेहदी को रिजवान हबीब ने कत्ल किया है। जो एग्जैक्ट अल्फाज है मैं वो आपके सामने पढ़ देता हूं। Enclosed, please find here with an application moved by investigative officer of the subject case, duly forwarded by the SHO PS Morga, stating here that during investigation, यानी investigation के दौरान on 31st 12/2021, accused Rizwan Habib, son of Hurriyatullah, has confessed, मान चुका है, that he with the convenience of other accused also involved in the murder of Dr. Mehdi Al-Bashiruddin, ex-husband Vijaya Swati. Deceased is the subject case in the area graveyard Sargoda Road, Chanab Nagar. Now the above said accused has been remanded judicial lockup at the Hadiala jail. और उसके बाद दूसरे पैरे में लिखा गया है, therefore the confession information of the accused Rizwan Habib regarding murder of the Dr. Mehdi is being sent to your office for further legal action. कि इसके ऊपर फर्दर लीगल एक्शन लें कि रिजवान हबीब ये चीज़ मान चुका है कि 2014 में जो डॉक्टर मेहदी का कत्ल हुआ था वो रिजवान हबीब ने किया था। इट्स वेरी अलार्मिंग एंड दैट शोज के ये कहाँ से ये चीज़ें प्लान हुई थी और ये कहाँ जाकर एग्जीक्यूट हुई, कहाँ से शुरू हुई और कहाँ तक पहुंची। और आज कोर्ट के प्रोसीडिंग्स के बाद रिजवान हबीब को चिन्योट पुलिस लेकर गई है और चूंकि मेरे पास इस जो डॉक्टर मेहदी हैं उनके हवाले से ज्यादा इंफॉर्मेशन नहीं है, बट अब चूंकि ऑफिशियली कोर्ट में भी ये लिख रही है और जो एक ऑफिशियल डॉक्यूमेंट पुलिस की तरफ से आया तो इसके ऊपर हम मजीद तहकीकात भी करेंगे और जो डिटेल्स होंगी ज़ाहिर है वो आपकी खिदमत में पेश करेंगे। रिजवान हबीब आज कोर्ट में बोले हैं और मैं उससे पहले ये चीज़ क्लियर कर दूं कि रिजवान हबीब की बात सामने रखना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि इस केस में हम पार्टी नहीं है। हमारा काम है रिपोर्ट करना और जो असल हकाइक्स और हैपनिंग्स हैं वो आपके सामने रखना। हमारा ज़ाती कोई इंटरेस्ट नहीं है, ज़ाती कोई तज्जिया नहीं है और केस या रूल ऑफ लॉ जिसे भी सपोर्ट करेगा हम वही चीज़ आपके सामने रखेंगे। रिजवान हबीब ने कोर्ट में कहा कि जब उसका खामंद कत्ल हुआ मैं दुबई में था, यानी कि जब डॉक्टर मेहदी को कत्ल किया गया उस वक्त मैं था ही नहीं पाकिस्तान में, मैं कहीं पे भी था ही नहीं, मैं उस वक्त दुबई में था। मेरा जो पासपोर्ट है वो पुलिस के पास है, अगर पुलिस पासपोर्ट सामने रखे देख लें तो आपको वाज़ेह हो जाएगा कि मेरा कोई उस कत्ल में मेरी शमूलियत नहीं थी, बल्कि मैं उस वक्त दुबई में था। अनकरीब मैं ऐसे एविडेंस दूंगा। अब ये रिजवान हबीब ने कहा, ये मेरा रिपोर्टर ये कंफर्म कर रहा है कि रिजवान हबीब ने कोर्ट में खड़े होकर जज को मुखातिब करते हुए कहा है, अनकरीब मैं ऐसे एविडेंस दूंगा यानी सबूत दूंगा और आपको पता चल जाएगा कि मेरी कोई डिवोर्स भी नहीं हुई थी, यानी तलाक भी नहीं हुई और मुझे इस केस में और कत्ल के इल्जामात में घसीटा जा रहा है। उसके बाद उसने कहा कि मैं बाहर आकर मीडिया टॉक करूंगा, मीडिया से गुफ्तगू करूंगा, मुझे तंग करने के लिए सारा कुछ किया जा रहा है मुझे। उसके बाद रिजवान हबीब को जब कहा गया कि आपको चिन्योट ले जाएगी पुलिस और वहाँ की पुलिस आपके साथ तहकीकात करेगी तो इस पर कहा गया कि मुझे बेशक ले जाएं चिन्योट में हर तरह की तहकीकात के लिए तैयार हूँ। और इसके बाद आज कोर्ट में ये भी चीज़ देखी गई कि जो जज साहब थे वो बरहम नजर आए और वो इंटेलिजेंट जो इन्वेस्टिगेटिव ऑफिसर है उनके ऊपर बहुत ज़्यादा बरहम नजर आए। और वो किस लिए बरहम नजर आए, उनका क्या कहना था। इन्वेस्टिगेटिव ऑफिसर को जज साहब ने वाज़ेह तौर पर कहा कि 3 दिन के अंदर चालान जमा करवाएं इस केस का, और अगर 3 दिन के अंदर इन्वेस्टिगेटिव ऑफिसर चालान जमा नहीं करवाता तो जज साहब ने कहा, मेरे रिपोर्टर मुझे कंफर्म कर रहे हैं कि तुम्हारे ऊपर एफआईआर कर दूंगा, यानी कि इन्वेस्टिगेटिव ऑफिसर के ऊपर एफआईआर कर दूंगा। और अदालत में इन्वेस्टिगेटिव ऑफिसर से अदालत ने बाकायदा लिखवा कर भी लिया कि 3 दिनों के अंदर तुम केस का चालान जमा करवाओगे ताकि इसका ट्रायल शुरू हो। और उसके बाद जो रिपोर्टर्स हैं वो ये कह रहे हैं
کہ بنیادی طور پر رضوان حبیب کو آج چنیوٹ پولیس لے کر گئی ہے، اور لے جانے کی وجہ جو ہے وہ ہے ڈاکٹر مہدی کا قتل، جو کہ 2014 میں کیا گیا تھا۔ اور جب میں نے اپنے رپورٹر سے پوچھا کہ آپ کے پاس کیا اطلاعات ہیں اس سارے کیس کی قتل کے حوالے سے، تو انہوں نے کہا کہ چونکہ یہ کیس بہت پرانا ہے لہٰذا ان کی یادداشت میں یہ ساری چیزیں نہیں آ رہی، لیکن ان کا یہ کہنا تھا کہ جو چیزیں انہیں یاد آ رہی ہیں وہ یہ ہیں کہ اس وقت جب جو ایف آئی آر کاٹی گئی تھی وہ نامعلوم افراد کے خلاف کاٹی گئی تھی، اور یہ بھی ٹھیک بات ہے، یہ سچ بات ہے کہ رضوان حبیب اس وقت پاکستان میں موجود نہیں تھے، لیکن جو چیز اس لیٹر میں لکھی گئی ہے، جو آفیشیلی پولیس کا لیٹر ہے، جو سٹیٹمنٹ ہے، اس میں پولیس یہ واضح طور پر کہہ رہی ہے کہ انہوں نے اپنے باقی ساتھیوں کے ساتھ، باقی جو ایکیوزڈ ہیں، ملزمان ہیں، ان کے ساتھ مل کر یہ سارا وہ والا مرڈر بھی پلان کیا تھا، اور وہ بھی ایک قتل کیا گیا تھا ڈاکٹر مہدی کا، اور اس میں بھی رضوان حبیب بنیادی طور پر ملوث تھا۔ اس سے پہلے ہم نے دیکھا کہ ایڈوکیٹ شبنم اکثر یہ بات کرتی رہی ہیں جب بھی ان کا انٹرویو کیا کہ یہ اجرتی قاتل ہے، تو یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ انہوں نے ایڈوکیٹ شبنم کے مطابق کہ انہوں نے اور کتنے زیادہ قتل کیے ہیں، کس نوعیت کے قتل کیے ہیں، اور کس نوعیت کے اس طرح کی ہینیس واقعات میں، معاملات میں یہ بنیادی طور پر ملوث رہے ہیں۔ یہ بڑی امپورٹنٹ چیز ہے، بہت ہی امپورٹنٹ ہیپننگ ہے، لہٰذا اس کو دیکھنا، جاننا اور سمجھنا بہت زیادہ ضروری ہوگا، اور اگر اس کیس کی تحقیقات آگے بڑھتی ہے اور ڈاکٹر مہدی کا کیس بھی رضوان حبیب کے اوپر ثابت ہو جاتا ہے تو اس کے بعد آئی تھنک اب جو ایڈوکیٹ شبنم کا جو پلی ہے، یا جو ان کی جو سینگ ہے، جو جس چیز کے اوپر بات چیت کر رہی ہیں، وہ یہ ہے کہ شاید اور زیادہ کتنے مرڈرز ہیں جو کہ رضوان حبیب بنیادی طور پر کر چکا ہے۔ یہ تمام تر تفصیلات آنے والے ٹائم میں ظاہر آپ کے ساتھ شیئر کریں گے، لیکن رضوان حبیب آج کورٹ میں جو بولا اور جو ان کے چہرے کے باڈی کے تاثرات تھے، میرے رپورٹر کے مطابق وہ بہت زیادہ کانفیڈنٹ تھا، اور اس نے میڈیا کی طرف، باقاعدہ رپورٹرز کی طرف دیکھ کر کہا کہ جب میں باہر آؤں گا بیل پر تو میں آپ کے ساتھ ایک پریس ٹاک کروں گا، میں میڈیا سے بات چیت کروں گا، اور میڈیا کے ایک سیگمنٹ، شاید پتہ نہیں انہوں نے کس سیگمنٹ کو کہا کہ وہ صرف میرے خلاف رپورٹنگ کر رہا ہے، میری تصدیق کر رہا ہے، میرے خلاف غلط ایویڈنس دے رہا ہے، اور ایسی حقائق نہیں ہیں۔ اچھا، ایک اور بڑی انٹرسٹنگ سٹیٹمنٹ تھی رضوان حبیب کی جو میں نے نوٹ کی تھی جب مجھے راولپنڈی کورٹ سے انفارم کیا گیا۔ انہوں نے کہا کہ میرا پاسپورٹ پولیس کے پاس ہے، اور جب پاسپورٹ لے کر پولیس سامنے رکھے تو آپ کو بڑے کلیئر ہو جائے گا، اور یہ پتہ چل جائے گا کہ اصل میں مجھے اس کیس میں اور قتل میں گھسیٹا جا رہا ہے، میرا اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ ایک اور بات جو رضوان حبیب نے بڑی دلیری کے ساتھ اور پلس بہت ہی بلنٹلی کہی اور بڑے کانفیڈنس کے ساتھ کہی، انہوں نے کہا کہ عنقریب میں ایسا ایویڈنس دوں گا۔ اب یہ رضوان حبیب آئی ڈونٹ نو کس ایویڈنس کی بات کر رہے ہیں، اور وہ اس چیز پر زور دے رہے ہیں کہ میں ایسا ایویڈنس دوں گا جس سے آپ سب کو پتہ چل جائے گا کہ میری کوئی ڈیورس بھی نہیں ہوئی۔ اب وہ ڈیورس کا جو آفیشیل ڈاکیومنٹ ہے وہ منظر عام پر ہے، وہ 92 نیوز نے باقاعدہ اس کے اوپر بریکنگ نیوز کی ہے۔ یہ کون سے ایویڈنس کی بات کر رہے ہیں، یا کیس کو آپ کس طرف لے کر جانا چاہ رہے ہیں؟ اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ مجھے قتل کے کیس میں گھسیٹا جا رہا ہے، اور ذاتی طور پر مجھے تنگ کرنے کے لیے یا پھنسانے کے لیے یہ ساری چیزیں کی جا رہی ہیں۔ بٹ پولیس یہ کہہ رہی ہے کہ 31 تاریخ کو جب ہم نے ان سے رضوان حبیب سے انویسٹیگیٹ کیا تو انہوں نے کنفیس کیا اور انہوں نے قبول کیا اور مانا کہ انہوں نے باقاعدہ جو ڈاکٹر مہدی ہیں، وجیہ سواتی کے سابق شوہر، انہیں قتل کیا تھا۔ The big question is کیا یہ وجیہ سواتی کا جو مرڈر تھا، یہ جو پراپرٹی کے اوپر قبضہ جمانا تھا، یہ 2014 میں پلان کیا گیا تھا؟ کیا رضوان حبیب کو پھنسایا جا رہا ہے؟ کیا رضوان حبیب کے پاس کوئی ایسا ایویڈنس ہے؟ یہ سارے وہ سوالات ہیں جن کے جوابات آنے والے ٹائم میں اگر ملے تو آپ کے سامنے رکھیں گے، ڈھونڈنے کی کوشش ظاہر نہیں کریں گے، چونکہ ہمارا ذاتی انٹرسٹ اس کیس میں نہیں ہے۔ اپنا خیال رکھیے گا اور ہمارے چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔